व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। बाबा बुल्ले शाह की काफ़ी पेश खिदमत है। उल्टे होर ज़माने आए, ਤਾਂ ਮੈਂ ਭੇਦ ਸਜਣ ਦੇ ਪਾਏ। ਕਾਂ ਲੱਗਣ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ, ਚਿੜੀਆਂ ਜੁਰਰੇ ਖਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਇਰਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਚਾਬਕ ਪਾਉਂਦੀ, ਗਦੋਂ ਖਵੀਦ ਪਵਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਲਫਤ ਨਾਹੀਂ, ਕਿਆ ਚਾਚੇ ਕਿਆ ਤਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਇਤਫਾਕ ਨਾ ਕਾਈ, ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਨਾ ਮਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਸੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਏ ਮਿਲਦੇ ਧੱਕੇ, ਝੂਠੇ ਕੋਲ ਬਹਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਅਗਲੇ ਜਾ ਬੰਗਾਲੇ ਬੈਠੇ, ਪਿਛਲਿਆਂ ਫਰਸ਼ ਵਿਛਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਭੂਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਰਾਜੇ ਕੀਤੇ, ਰਾਜਿਆਂ ਭੀਖ ਮੰਗਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ। ਬੁੱਲਾ ਹੁਕਮ ਹਜ਼ੂਰੋਂ ਆਇਆ, ਤਿਸਨੂੰ ਕੌਣ ਮਿਟਾਏ, ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ, ਤਾਂ मैं भेद सजन दे पाए। बाबा बुल्ले शाह इस काफ़ी में इस बात का तस्करा कर रहे हैं कि सब कुछ उलट पुलट हो गया है। स्ट्रेंज टाइम्स हैव कम। और जब ये सब बदला तो इस तब्दीली की वजह से मैंने अपने बिलवड की मिस्ट्री को पाया। तब्दीली समाजी भी है, माशरती भी है और इखलाकी भी है। रामचंद्र कह गए सीता से, कलयुग ऐसा आएगा, हंस चुगेगा दाना दुनका, कौवा मोती खाएगा। ये इसी तरह की ज़वाल पजीरी का जिक्र है जो हमें इस काफ़ी में दिखाई दे रही है। क्या हुआ कि कौवे जो बाज से डर की वजह से दूर फासले पे रहते थे, कौवे अब हॉक्स को खाने लगे हैं, मारने लगे हैं। और चिड़ियां जो हैं वो बेबी हॉक्स को खाने लग गई हैं। जो इराकियां जो अरेबियन हॉर्सेस थे ना, इराकी बेस्ट अरेबियन हॉर्सेस है, वो बेचारे डर्टी पाइल्स ऑफ वेस्ट पे बैठे हुए हैं। और जो गधे हैं उनको लश ग्रीन ग्रास जो ऑफर की जा रही है। जो अपने खून के रिश्ते हैं, जो एक दूसरे के लिए जान देने को तैयार थे, अब उनमें कोई मोहब्बत नहीं, कोई अपनायत नहीं। ना चाचा अपना है, ना मामा अपना है, ना ताया अपना है। वो तो चाचे मामे ताए हैं ना, बाप बेटे को भी आपस में कोई इत्तेफाक नहीं है, वो भी नहीं एक दूजे नाल लाके पे खांदे। और बेटियां तियां जड़ियां हमेशा माँ की तरफदार होती थी और माँ की गमगुसार होती थी, अब वो भी माँ के साथ नहीं है। ये कुर्बे क़यामत की निशानी है। कुर्बे क़यामत की निशानियों में से एक ये थी कि लौंडी अपनी मालका को जन्म देगी। तो आजकल बेटियों का सलूक ऐसे ही है कि वो माँ को अपनी लौंडी समझती हैं, माँ जिसने उसे जन्म दिया, और खुद ऐसे रवैया इख्तियार करती हैं जैसे वो मलका है। फिर सच्चे लोग जो हैं वो धक्के खा रहे हैं, वो बेचारे उनको कोई जगह नहीं मिल रही, और जो झूठे हैं उनकी इज्जत अफजाई है। बाबा बुल्ले शाह एक और जगह पर फरमाते हैं ना कि झूठ आखां ते कुछ बचदा है, ते सच आखियां भांबड़ मचदा है। और सच कहो ते परां हो के बहो, कोई जगह ही नहीं देता अपने करीब सच्चे आदमी को। कितना बड़ा अलमिया है। और पूरियां वाले राजे कीते, राजियां भीख मंगाए। अच्छा, पूरियां वाले, ये इस लफ्ज को हम दो तरह से पढ़ेंगे, पेश के साथ भी और जबर के साथ भी। चूंकि बाबा बुल्ले शाह का कलाम उनकी वफात के तकरीबन 150 साल के बाद किताबी शक्ल में हमारे पास आया था, ये तो
قوالوں نے اسے زندہ رکھا، وہ اسے گاتے رہے اور اس طرح یہ نسل در نسل آگے چلتا رہا۔ اس لیے آپ یہ دیکھیں گے کہ جگہ بجگہ آپ کو لفظ جو ہیں وہ مختلف انداز میں دکھائی دیں گے، کہیں پیش ہے لفظ پر، کہیں زبر ہے، کہیں زیر ہے۔ جیسے ایک نقطے وچ گل مکدی ہے، اب اس میں چھوٹا کاف بھی لگ سکتا ہے اور بڑا کاف بھی لگ سکتا ہے۔ اسی طرح اس یہاں پر بھوریاں والے، بھوری ایک چادر ہوتی تھی جو رف سی، وہ جو اپنے اوپر ڈھانپتے تھے سردی سے بچانے کے لیے، یہ کسان بھی پہنتے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں بھوریاں والے پیزنٹس جو ہیں وہ راجے بن کر بیٹھ گئے ہیں، اور انویڈرز بھی ہو سکتے ہیں۔ اور جو اگر ہم اس کو زبر کے ساتھ پڑھیں تو پوریاں والے کا مطلب ہوتا ہے منوس لوگ، تو کہتے ہیں منوس لوگ تو راجے بن کر بیٹھ گئے ہیں، اور جو اچھے لوگ تھے، راجے تھے، وہ بیچارے بھیک مانگ رہے ہیں۔ اور آخر پہ بابا بلے شاہ فرماتے ہیں کہ یہ حکم تو رب کا حکم ہے، یہ تو اس کی طرف سے آیا ہے، اس میں ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے، اس کو کون مٹا سکتا ہے۔ بابا گرو نانک صاحب نے بھی اپنے زمانے کے لوگوں کی زوال پذیری کا ذکر کیا ایک طرف، اور دوسری طرف اس رب کا حکم مانتے ہوئے رب سے یہ بھی کہا ہے، ایک طرح سے تھوڑا سا گلہ بھی کیا۔ بابا بلے شاہ کی اس کافی میں بابا گرو نانک کے یہ دونوں رنگ موجود ہیں۔ بابا گرو نانک صاحب فرماتے ہیں زوال پذیری کے حوالے سے اور ظلم کے حوالے سے جو لوگوں پر کیا گیا، کہ ایتی مار پئی کرلانے تینکی درد نہ آیا۔ اور جب دوسری جگہ وہ فرماتے ہیں آپے جوڑ وچھوڑے تے آپے ویکھ تیری وڈیائی۔ تو اس کافی میں جو بابا بلے شاہ نے زمانے کی تبدیلی مثبت نہیں منفی، اس تبدیلی کا نوحہ سمجھ لیں، اس کافی کو، اس المیہ کا نوحہ سمجھ لیں۔ ویورز، آپ کو یہ چینل پسند آیا ہے تو اسے سبسکرائب کریں اور اسے لائک بھی کریں۔ اللہ سونے دے حوالے۔